बानी है क्यों कभी मिसमिस करते हैं। याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमा जाना, बेपिए भी तेरा चेहरा था गुलिस्तां जाना। इस इलेक्शन का कोई फायदा नहीं है, इमरजेंसी लगाई जाए। मुल्क में लोगों का जो मयार जिंदगी है उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, यू आर वाचिंग द हसन अब्बास शो ऑन पापोलॉजी। और आज जो हमारे गेस्ट हैं, ही लुक्स वेरी जूनियर बट ही इज़ वेरी वेरी सीनियर डिप्टी कन्वीनियर ऑफ एमक्यूएम पाकिस्तान, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। फारूक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपनी मसरूफ़ वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। और सबसे पहले तो फारूक भाई ये बताएं कि कौन से वाले डॉक्टर हैं आप? सबसे पहले तो मर्ज का इलाज कर। थैंक यू फॉर दिस अपॉर्चुनिटी, आपने मौका दिया मुझे ये। और देखिए, शुरुआत तो जाहिर है कि MBBS से ही हुई थी ना, और पोस्ट ग्रेजुएशन करने की कोशिश की प्लास्टिक सर्जरी में, कुछ सर्जरीज भी की। लेकिन अचानक कराची में एक बल्दियाती इंतखाबात होते हैं और एक जो है वो तलबा जमात तालिब इल्मों की, उससे मौका मिलता है इलेक्शन लड़ने का APMSO को, जो कि MQM बनी थी नई नई, और लैंडस्लाइड विक्ट्री झाड़ू फेर दी। और फिर ग्रेजुअली ये पता चला कि प्लास्टिक सर्जरी एक तरफ रह गई और ग्रॉस सर्जरी और एम्पुटेशन पॉलिटिक्स के और सोसाइटी के रिफॉर्म के, भाई हमें अपनी सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म करना है, अपनी कौम को बदलना है, हमें अपने हालात को बदलना है, दुनिया के साथ हमें चलना है। और आज कहाँ है दुनिया और किधर है दुनिया और कैसे है दुनिया जहाँ आज है, तो ये सारी चीज़ें फिर जो वक्त के साथ साथ आती गई। ग्रॉस सर्जरी भी चलती रही, क्योंकि जब ट्यूमर होता है ना तो फिर या एम्पुटेशन होता है, डायबिटीज़ का गैंग्रीन है तो फिर वो पूरा एम्प्यूट करना पड़ता है, आपको पूरी टांग भी काटनी पड़ती। शायद हमारी पॉलिटिक्स में भी और हमारे जो सोशल सेक्टर है उसमें रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। कहीं एम्पुटेशन चाहिए, कहीं ग्रॉस सर्जरी चाहिए। और हम जो है वो पेशेंट को खोल तो देते हैं टेबल पे लेटा के, फिर उसके बाद आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं होती, ऑपरेशन पूरा नहीं करते। पॉलिटिक्स में और सोशल सेक्टर में ये सिचुएशन है। इतने अरसे से सियासत कर रहे तो ऑपरेशन पूरा हुआ या नहीं हुआ? क्या सूरत चल रही है मरीज की? देखिए, ज़रा सा हमने अपनी लिमिट क्रॉस किया इधर से उधर में, ये परसेप्शन में भी, तो हमारे खिलाफ तो ऑपरेशन बहुत सारे हुए, लेकिन हमारा ऑपरेशन अभी पूरी तरह से कामयाब नहीं हुआ। लेकिन ये जो रिसेंटली हुआ है, एक MQM शुरू होती है ना, जो 22 अगस्त 2016 के बाद जब हम लंदन से अलग हुए, और फिर उसके बाद पार्टी के अंदर कुछ इख्तलाफ हो गया, मुझे 4.5 साल के लिए पार्टी से अलग होना पड़ा। मुस्तफ़ा कमाल भाई पहले ही PSP बनाकर बैठे हुए थे, लेकिन 2 साल 2.5 साल पहले 3 साल पहले मैंने कहना शुरू कर दिया था कि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि एक मिडिल क्लास अर्बन शहरों से ताल्लुक़ रखने वाली पढ़े लिखे लोग, नौजवानों की जमात थी ये, और हमें दोबारा उसी आइडियोलॉजी पे जाना है, ख़राबी बिगाड़ को दूर करना है, एक अच्छी तंजीम बनानी है। और यही तंजीम पाकिस्तान में हकीकी और सही तब्दीली का पेश ख़िमा होगी, और यही वो एजेंट होगा, कैटलिस्ट होगा, जो पाकिस्तान में इस ट्रांसफॉर्मेशन के अमल को तेज़ी से आगे बढ़ाएगा। नौजवानों की बड़ी बात करते हैं अपने स्पीचेस के अंदर, तो जो आप लोगों का मंशूर है उसमें भी कुछ नौजवानों के लिए रखा है। आपकी पार्टी में नौजवानों को किस तरह से आप स्पेस देते हैं, इस पर भी थोड़ी सी ज़रा रोशनी डाल। मैं देखें, 1988 में जब मेयर बना था तो मेरी उम्र 27.5 साल थी। तो उस एज में मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी कराची की मिली, जबकि कराची एक्चुअली 1.25 करोड़ से भी ज़्यादा आबादी का शहर था, और उस वक्त कराची को काउंट किया जाता था 90 लाख के करीब। तो वो चैलेंजेस जो आज के मेयर को होंगे, कहा जाता है कि यू वर द यंगेस्ट मेयर। आई वॉज वन ऑफ द यंगेस्ट मेयर्स ऑफ सच अ बिग सिटी एनीवेयर इन द वर्ल्ड। दुनिया में कहीं पर भी इतने बड़े शहर का इतना यंग मेयर मेरे ख्याल में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में हम रजिस्टर ना करा सके, क्योंकि थोड़ी हमें इस्लामाबाद की आशीर्वाद नहीं थी। अगर वो होती तो शायद फैसिलिटेट हो जाता, वो लोग आते, इसकी तहकीकात करते, कामों को भी देख। एनी हाउ, तो यूथ इसलिए कि जब मैं खुद एक, ये इस्लामाबाद का आशीर्वाद क्या है भाई? ये भी तो थोड़ा सा मतलब अभी हम आगे बढ़ रहे हैं ना, तो बात होगी कि देखें कि आपने कहा ना
تو یہ اب جب ہم مصطفیٰ کمال بھائی، خالد بھائی، میں ایک ہوئے لاسٹ ایئر اونلی، اور میں 3 سال پہلے سے کوشش کر رہا تھا، تو بیٹر سینس پریویل کر گئی. اچھا، لوگ سوال بھی یہ کرتے تھے جب جہاں بھی جائیں، شادی بیاہ میں، کسی تعزیت میں، کسی ایونٹ میں، کہ آپ سب ایک جگہ کب جمع ہوں گے؟ تو میرے خیال میں زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو، ہم جب ایک ہوئے تو پہلی مایوسی وہاں ختم ہوئی، امید کا سفر شروع ہوا. ویسے تو پورے ملک میں مایوسی ہے، بیزاری ہے، لوگ تنگ ہے سیاسی اکابرین رہنماؤں سے، سیاسی جماعتوں سے اور ان کی فیلئر سے، کہ صرف دوسرے کے فیلئرز پر ہارپ کرتے ہیں کہ دوسری جماعت حکومت میں آتی ناکام ہو تو اب ہماری باری آئے گی. تو سب اپنی باریاں لگاتے ہیں، اپنی پرفارمنس پہ کوئی آگے نہیں آتا. اور کوئی کیسا لگتا ہوگا ایک دوسرے پہ اتنی لفظوں کی گولہ باری کری ہے آپ لوگوں نے، پھر اس کے بعد سب واپس ایک ہو گئے. تو بڑا چیلنجنگ، یہ بھی ایک چیلنج ہی ہے کہ اتنا سب کچھ بولنے کے بعد پھر واپس ایک ٹیبل پہ آ کر بیٹھنا. دیکھیں، میرے لیے اس لیے مشکل نہیں تھا کہ میں خود نہیں ہٹاتا، مجھے ہٹایا گیا. تو میں تو چاہتا تھا کہ نہیں، ہم ایم کیو ایم کو ہی ٹھیک کریں، میں اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد نہ بناؤں، مجھے مجبوراً بنانی پڑی تھی. خیر، لیکن جب یہ بیٹر سینس پریویل کر گئی، اچھی سمجھ بوجھ، اور مصطفیٰ کمال بھائی نے بھی ریئلائز کیا. اچھا، تو میں نے ان 4.5 سالوں میں بھی کوئی ایسے بیانات نہیں دیے تھے جو خالد مقبول صدیقی بھائی اور ایم کیو ایم کی پالیسی کو یا ایم کیو ایم کے وجود کو ہٹ کرتے. میرے خیال میں مصطفیٰ کمال بھائی نے تھوڑے ایسے بیانات زیادہ دے دیے تھے، لیکن انہوں نے بھی بڑی جواں مردی کے ساتھ آنے کے بعد کہا کہ بھئی غلطی ہوتی ہے اور غلطی سے انسان سیکھتا ہے. تو ہم نے سیکھا ہے اور ہم نے محسوس کیا ہے کہ ہم سب الگ ہو کے کچھ نہیں کر سکتے. اگر ہم سنسیئر اپنے لوگوں سے، مڈل کلاس لوگوں سے، پاکستان بنانے والوں کی موجودہ نسل مہاجروں سے، اور کراچی اور سندھ کے شہروں میں رہنے والی ہر اکائی، ہر زبان بولنے والے پاکستانی، ہر علاقے کے پاکستانی، تو میرے خیال میں یہ ریئلائزیشن خالد بھائی، مصطفیٰ کمال بھائی، فاروق ستار بھائی کا اس کا لیول ایک ہی ہے. اس لیے ہم نے ہمارا جو کوہیژن ہے، اس میں کہیں کوئی آپ کو دراڑ نظر نہیں آئے گی. اور اگر کہیں ہمارے درمیان اختلاف بھی ہے تو وہ پبلک میں نہیں ہے، وہ اس کو ہم مینیج کریں. ہاں، نیچے کچھ اریٹیشن ہے، اس کو ہم ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور میرے خیال میں 1 سال میں ہم نے جو کام کیا، مردم شماری کی جب نگرانی کی، چوکیداری کی، تو 75 لاکھ آبادی بازیاب ہوئی. پہلی مرتبہ کراچی کی گروتھ ریٹ 4.1% فاسٹسٹ رجسٹر ہوئی، ورنہ کراچی 2.8 ہوتا تھا، اب 4.1 ہے. یہ ہماری کام. کراچی 33% تھا 50 سالوں سے سندھ کا، اب 37% ہو گیا. ایک قومی اسمبلی کی ایڈیشنل سیٹ ملی، 3 صوبائی اسمبلی کی ملی. تو میرے خیال میں اس سے لوگوں کا اعتماد بڑھا ہے. اس لیے جو یہ الیکشنز ہیں 8 فروری کو، اس میں ہم زیادہ کانفیڈنٹ ہے. پھر ہم نے جب تنظیم کو ٹھیک کیا، لوگوں سے کنیکٹ کیا، اور ہم نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل بنایا، جس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان میں تجربہ ہوا، مضبوط مرکز، مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے، وہ فیل ہو گیا، ایسٹ پاکستان الگ ہوئے. 60 ایئرز سے ٹرک کی بتی کے پیچھے تھے ہم، مضبوط مرکز کی. پھر 15 سالوں سے 18ویں ترمیم، مضبوط صوبے، مضبوط پاکستان، یہ بھی فیل ہو گیا. 15 سالوں سے عام لوگوں کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، نہ تعلیم بہتر ہوئی، نہ صحت بہتر ہوئی، نہ لوگوں کو صاف پینے کا پانی مل رہا ہے، نہ ان کی نکاسی آپ کا کوئی سسٹم ہے، نہ کچرا اٹھانے کا کوئی نظام ہے. پھر گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے اور عذاب کریٹ کیا ہے. کراچی جیسے شہر میں جو 4000 ارب کا ٹیکس دیتا ہے، 50% سے زیادہ ریونیو اسلام آباد کو دیتا ہے، اور 90% سے زیادہ صوبے کو دیتا ہے، اور مرکز سے اسے 40 ارب 1% کی خیرات، اور صوبے سے اسے 20 ارب آدھے فیصد کی خیرات ملی. تو یہ ساری چیزوں کو لے کے اپنے نیریٹو کو کلیئر کیا. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل کا سینٹرل آئیڈیا کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ مضبوط مرکز مضبوط پاکستان کی ضمانت ثابت نہیں ہو، مضبوط صوبے مضبوط پاکستان کی ضمانت ثابت نہیں ہوئی، یعنی فیڈریٹنگ، مضبوط ضلع ہی مضبوط پاکستان کی ضمانت ہوں گے. جب ایک 3rd ٹیئر آف ڈیموکریسی ہے، لوکل گورنمنٹ ہے، سٹی گورنمنٹس ہیں، ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں، تو اور آرٹیکل 140A سے ان کو اختیارات ملنے چاہیے جو صوبے نہیں دے رہے. تو ہم نے کہا کانسٹیٹیوشن سے ڈائریکٹ لے کے دے دیں. تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہم نے آرٹیکل 140 کو ریڈیفائن کیا کہ بلدیاتی سارے امور، شہری امور، مقامی امور سارے میئر کے انڈر میں ہونے چاہیے. اسی طریقے سے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ کیوں مجھے یا کراچی کو، لاہور، پشاور، کوئٹہ، فار دیٹ میٹر نواب شاہ، لاڑکانہ، جیکب آباد، کشمور، انہیں بھی پیسہ وزیر اعلیٰ کیوں دے؟ جب وہ الیکٹ ہو کے آئیں تو ڈائریکٹلی مرکز سے NFC سے ان کو پیسہ ملنا چاہیے. تو یہ بھی ایک اچھا ہوا. یہ ہم نے آرٹیکل 160 میں بھی یہ پروویژن دے دیا اس بل میں، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، کہ NFC جس طرح
वफाक को डायरेक्ट पैसा देती, सूबों को देती, तो वो बल्दियात और मकामी हुकूमत और ज़िलों को भी दे। तो 130 ज़िले हैं पाकिस्तान में, तो ना हिंग लगे ना फिटकरी रंग चौका, एक पोलराइजेशन, एक पॉलिटिकल रिफ्ट, एक लड़ाई को हम ख़त्म कर देंगे अगर ये बिल, कि जो बल्दियात, जो मेयर और वज़ीर आला की लड़ाइयाँ हैं वो ख़त्म हो जाए, तो मेरे ख्याल में आसान होता है। 18वीं तरमीम से भाई आपको इख्तियार मिला, आपने ज़िलों के इख्तियारात भी ले लिए सूबों ने, ये गलत हुआ। सुप्रीम कोर्ट में हम गए, पटिशन थी मेरी कि भाई नहीं, ये बल्दियाती इख्तियारात आप ना ले, 140A की ये इंटरप्रिटेशन नहीं है, लेकिन सूबे नहीं मानते, तो इसलिए हमने कॉन्स्टिट्यूशन में ही कहा कि अमेंडमेंट करे, और इस पर हमने 4 पार्टियों को मना लिया, PMLN, PMLF, ANP और JUI। PTI और जमात इस्लामी भी इस पर तकरीबन राजी। अब पीपल्स पार्टी रह गई, अगर 2/3 से, और ये कोई हम वजारतें नहीं है। पीपल्स पार्टी वाले हर दफ़ा क्यों चूना लगा देते हैं आप लोगों को? बड़े मतलब मुझे ऐसा लगता है कि पीपल्स पार्टी के लिए अब MK जो है वो बड़ी ईजी टू मैनेज हो गई है, इसका क्या रीज़न है? हसन अब्बास, अगर आप गौर से देखो तो MQM के साथ ही खिलवाड़ नहीं किया उन्होंने, और MQM को ही यूज़ नहीं किया, उन्होंने PMLN को यूज़ किया। PDM में जब वो गए उनकी हुकूमत में, तो वो मिनिस्ट्रीज़ ली जो अवाम को बराह रास्त जवाब देनी थी, चालाकी से जो अवाम को जवाब दे थी, वो PMLN को लेने दी या MQM को लेने दी, खुद वो मिनिस्ट्रीज़ ली, वहाँ उनको यूज़ किया। फिर अब उन्हीं के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा जो बिलावल भुट्टो सरदारी कि 4 मरतबा वज़ीर आज़म कैसे बनेंगे नवाज शरीफ, पहली मरतबा मेरा हक बनता है, और पंजाब में जाकर ये चूरन बेच रहे हैं। वो उनके पास उस चूरन को बेचने के लिए उनके बैकअप में सिंध में 15 सालों से बग़ैर बिला किसी, वो कहते हैं ना कि बिला शिरकत गैर इख्तिदार इख्तियार वसाइल में उनका कब्ज़ा रहा। कराची को कॉलोनी बनाया, ज़बरदस्ती अपना मेयर 5% के वोट पर ले आए, MQM को बॉयकॉट पर मजबूर किया। तो मैं कह रहा हूँ कि उनको असल में उनका माइंडसेट पाकिस्तान की बाकी पॉलिटिकल पार्टियों से डिफरेंट है। उनकी सुई वहीं पर अटकी हुई है कि यही हमारी पावर बेस है, और मेरे ख्याल में उसमें पैसा एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। वो ये सारे इख्तियारात ज़िलों के मकामी हुकूमत के रख कर वो चाहते हैं कि पैसा मिल करे, और उसमें से 2% की ज़कात निकाल कर अगले इलेक्शन की तैयारी करें, और वो 2% भी इतना होता है कि बाकी पार्टियां मैच नहीं कर पाती उनकी पैसों की माइट को। वो वोट भी ख़रीदते हैं, बरादरियों को भी ख़रीदने की कोशिश करते हैं, प्रिजाइडिंग अफसरों को भी, और हो रहा ही है। फिर उनके जो ज़िले इंतज़ामिया में, पुलिस इंतज़ामिया में जो अफसरान हैं, जो 15 साल की बदतरीन और करप्ट तरीन हुक्मरानी है पीपल्स पार्टी, वो भी उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट करती। हमने तो मुतालबा किया था कि पंजाब से सिंध में पुलिस के अफसर लाए जाएँ, और कराची में ख़ास तौर पर लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए, और ज़िले इंतज़ामिया में जो कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स भी कुछ अच्छे हैं, उनका रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन उनको बाहर रखा गया, उनको लाया जाए, और कुछ पंजाब से और KPK से लाए जाएँ। इसी तरह प्रिजाइडिंग अफसरान भी एजुकेशन मिनिस्ट्री से ना लाए जाएँ, सूबे की प्रिजाइडिंग अफसरान बैंक से लाए जाए, नेशनल बैंक से लाए जाए, FIA से, फेडरल रिजर्व से लाए जाए, सिविल एविएशन से लाए जाए, PIA से लाए जाएँ, तो ताकि ये जो सिंध हुकूमत ने 15 सालों में जो रिक्रूटमेंट की है, तो वो सब ज़्यादातर उनके वफादार हैं, वो इलेक्शन में उनको सपोर्ट करेंगे, और ये लेवल प्लेइंग फील्ड। पीपल्स पार्टी सिंध में फिर हुकूमत बना लेती है इस मरतबा, तो क्या कोई उसके साथ इत्तेहाद मुतवक्के है, या बिल्कुल पीपल्स पार्टी से दूर दूर रहेंगे? ना वर्किंग रिलेशनशिप करेंगे, कोई माहिदा कि फिर आवाम वो हमारे, हाँ पीपल्स पार्टी के साथ भी ना, PTI के साथ भी आप लोगों को, हाँ, तो लेसन्स लर्न फ्रॉम द पास्ट कि हम ये सारी बातें ही ना करें। वो जो हमारे आईनी तरमीमी बिल का मुसव्वदा है कि वो हुकूमत में नहीं जाना, वजारतें नहीं लेनी, इख्तिदार और पावर नहीं लेना, हाँ इख्तियारात और वसाइल अपने शहरों को, ज़िलों को, मकामी हुकूमत को दिलाने। और कराची स्पेसिफिक एजेंडा नहीं, हैदराबाद सक्कर स्पेसिफिक, ये है तमाम पाकिस्तान के 130 ज़िले और शहर हैं, ये उनके लिए कि 130 मेयर्स को प्राइमरी सेकेंडरी स्कूल्स और कॉलेजेस दे दिए जाए। देखिए 50,000 स्कूल हैं सिंध में, एक चीफ मिनिस्टर और एक मिनिस्टर एजुकेशन कैसे 50,000 स्कूलों को 5 साल में चला सकता है? फिर उसका कैसे उसकी अकाउंटेबिलिटी आप करेंगे? हाँ, अगर मेयर्स को दे देंगे, 2,500 स्कूल आप लाड़काना के मेयर को दें, 3,000 नवाबशाह के मेयर को दें, 5,000 सक्खर के मेयर को दें, 8,000 हैदराबाद के मेयर को दें, 20,000 कराची के मेयर को दें, और कराची का मेयर अकेला नहीं,
7 ڈسٹرکٹ چیئرمین کے ساتھ مل کے جب وہ 20,000 اسکولوں کو چلائیں گے, اکاؤنٹیبلٹی آسان ہوگی. ضلع جنوبی کا چیئرمین ضلع جنوبی کے پرائمری سیکنڈری اسکول کی نظم و نسق کا, وہاں کی حالت زار کا, پانی ہے, ٹیچرز ہیں, کیفیٹیریا کیسا ہے, لائبریری ہے, کتابیں ہیں, انرولمنٹ اسٹوڈنٹس ہیں یا نہیں, یہ ساری باتیں ہمارے منشور میں ہم نے ڈالی ہیں. اور 5% تک جی ڈی پی کا گریجولی جو ایلوکیشن ہے بجٹ کی 5 ایجوکیشن پہ جانی چاہیے. 10 سال تک ایجوکیشن کے سیکٹر میں ایمرجنسی لگائی جائے. اسی طرح ہیلتھ کا بجٹ بھی گریجولی 5% آف جی ڈی پی ہونا چاہیے, اور 10 سال تک ہیلتھ سیکٹر میں بھی جو ہے وہ ایمرجنسی لگائی جائے 10 سال تک, تاکہ وہاں زیادہ ایلوکیشن دی جا سکے. اسی طرح ہنر سکھانے کے مراکز پورے ملک میں بنا دے, اور اسکول میں 6ٹھی جماعت سے ہنر سکھانا شروع کر. ڈگریاں لے لے کے کوئی سوشلوجسٹ ہے, کوئی سوشل سائنٹسٹ ہے, کوئی انتھروپولوجی میں کر رہا ہے, کوئی فنون لطیفہ میں کر رہا ہے, کوئی ہسٹری میں کر رہا ہے, کوئی اسلامک اسٹڈیز میں کر رہا ہے, اور کوئی سائنس کی کوئی کیمسٹری, کوئی بایو کیمسٹری, کوئی جو مائکرو بایولوجی. لیکن نوکریاں اتنی نہیں ہیں کیونکہ ہمارے وہ سیکٹرز گرو نہیں کیے. تو پھر کیوں نہ ہنر سکھائیں, ہم بھی اتنے گریجویٹس اور ماسٹرز اور ایم فل دیں جن کی کھپت ہو, اور ہمیں وہ بھی کریٹ کرنی ہے. اکیڈمیا کو انڈسٹری سے لنک کرنا ہے, اکیڈمیا کو انٹرنیشنل ورک فورس کی ڈیمانڈ سے لنک کرنا ہے, تاکہ آپ اپنی ورک فورس کو جو ریکوائرڈ ہے امریکہ, یورپ, فار ایسٹ میں یا مڈل ایسٹ میں تیار کر کے بھیجیں, تاکہ آپ کو وہ جو فارن ریمیٹنس آئے تو خود انحصاری کی طرف چلے. کیسے $30 ارب کے زر ترسیل فارن ریمیٹنس کو آپ $100 ارب کا زر ترسیل. یہ ہمارے اس میں ریسرچ کرائی پنجاب کے جامعات کے وائس چانسلر سے اور ان کے اکانومسٹ سے. انہوں نے یہ دیا, ہم نے اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ کلک کر دی ان کی ریسرچ کو اور کہا کہ یہ طریقہ ہے. مینیفیسٹو کا آپ نے ذکر کیا, بار بار کیا. خواتین کے کیا معاملات رکھے ہیں اپنے اپنے مینیفیسٹو میں؟ خواتین کے لیے بھی کچھ ہے یا نہیں ہے؟ خواتین کے لیے دیکھیں, سب سے پہلی بات تو ہم نے کی کہ سیاسی جماعتیں بڑے دعوے کرتی ہیں, لیکن کیا انہوں نے اپنے پارٹی کے کاڈر میں, پارٹی کی صفوں میں کیا خواتین کو وہ نمائندگی دی؟ بہنیں بیٹیاں اس قدر رابطہ کمیٹی میں, سینٹرل آرگنائزنگ کمیٹی اگر ہماری ہے, جو زون سے ہمارے شہروں کے, کراچی کے پھر ہمارے علاقائی ٹاؤنز ہیں, پھر نیچے یو سیز ہیں, تو سب سے پہلے تو پارٹیاں کمٹ کریں کہ ہم اپنی پارٹی میں ان کو بہتر نمائندہ. ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا 1 سال میں. اچھا, دوسرا پھر یہ بھی کمٹ کریں کہ خواتین کو صرف الیکشن کمیشن کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے آپ کو 5% خواتین کو آپ ڈائریکٹ الیکشن میں کھڑا کریں. ان سیٹوں پہ جو آپ کی روایتی نہیں, آپ ہار جائیں گے, صرف خانہ پوری, آپ ان سیٹس پر بھی کھڑا کریں کہ جن سیٹس پر وہ جیتیں گی, وہ ڈائریکٹ بھی آئیں. تو ہم نے خواتین ووٹ والی سیٹس میں ریزرو ہے, ہم کو جیتی نہیں ہے, ان کا نام اتنا نیچے آ جاتا ہے. نہیں, ریزرو میں تو پھر کوئی نہ خواتین تو آئیں گے نا, تو خواتین کو وہاں بھی رکھتے ہیں لیکن یہاں ہرانے کے لیے رکھتے ہیں. لیکن ہم نے اس مرتبہ کم از کم 2 قومی اسمبلی کی سیٹیں ایسی, ایک تو ہے آسیہ بازی کی, ملیر کی, تو وہ NE-232, تو وہ ایسی ہے کہ جس پہ انشاءاللہ 2 جگہ سے اینی کا الیکشن لڑ. تو اگر کوئی ایسا ماحول بنے گا بھی کہ فاروق ستار صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم ہوں پاکستان کے, تو سب سے پہلے ایسے کون سا کام ہوگا جو آپ کرنا چاہیں؟ میرے خیال میں نے کہا نا کہ وزیر اعظم بننا کوئی یہ ہماری اس میں نہیں ہے ٹارگیٹ میں کہ ہم ہاں وزیر اعظم ہمارے ووٹ سے بنے اور وہ ہمیں 2 وزارتیں دے کر 5 سال تک ہمیں یوز کرے, یہ پالیسی اب ختم ہو گئی جو بدنامی کا باعث ہوتی. نہیں, منسٹریز ہمارا ایشو ہونا ہی نہیں چاہیے. ہمارا ایشو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل. میں نے کہا نا کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے, کہ بھائی پاکستان کے عوام کے مسائل کب حل ہوں گے جب عوام کے چھوٹے گروپس جو بلدیات میں ہوتے ہیں, ڈسٹرکٹ چیئرمین, میئر اور اس کے بعد یو سی چیئرمین, ٹاؤن چیئرمین, ان کو اختیار ہو عوام کی دہلیز پر فیصلہ کرنے کا اختیار, اقتدار, اختیار, وسائل. اب تعلیم, صحت, آپ ان کے پاس کاٹیج انڈسٹری, اسمال میڈیم انٹرپرائزز وہاں لے جائیں, اعلیٰ تعلیم کے اگر ادارے بنانے, ہنر سکھانا ہے لوگوں کو, یہ سارے کام. پھر فائر بریگیڈ سے لے کر پارکس ہیں, پلے گراؤنڈس ہیں, ماسٹر پلان ہے, ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ہے,
फिर बिल्डिंग कंट्रोल तामीरात है। पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम से मरकज़ से भी इख्तियारात लिए और बल्दियात और मकामी हुकूमत के भी सारे इख्तियारात सल्ब कर लिए। अच्छा, अनवर मकसूद साहब ने एक इंटरव्यू में कहा कि महाजिर लफ्ज़ में बड़ा नुकसान, आप कैसे देखते हैं इस बात? अगर महाजिर लफ्ज़ ने नुकसान दिया तो महाजिरों को इस लफ्ज़ की बुनियाद पर सियासत करने पे किसने मजबूर किया? फिर अनवर मकसूद भाई यही इसका जवाब। ऐसी नौबत ही क्यों है कि उन्हें अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस, उन्हें अपने तशख़्ख़ुस को ढूंढना पड़ा और अपने तशख़्ख़ुस को लेकर वो समझते थे कि उनके साथ सौतेली माँ का सलूक हो रहा है सिंध के शहरों के साथ, कि कोटा सिस्टम किसी और सूबे में नहीं है, पंजाब में नहीं, KPK में नहीं, बलूचिस्तान में नहीं, सिर्फ सिंध में है 70 की दिहाई से, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के ज़माने से। तो यही अर्बन और रूरल है, बाकी सूबों में नहीं है। तो हमारे साथ क्या मुल्क के पॉलिसी साजों ने, फैसला करने वालों ने, हुकूमत बनाने वालों ने, बड़ी जमातों ने क्या इंसाफ किया था? नहीं किया। तभी तो फिर हमें ये लफ्ज़ का सहारा लेना पड़ा और अपने लोगों को इकट्ठा करना पड़ा। लेकिन जब हमें भी ये समझ में आ गई कि इससे फ़ायदा इतना नहीं हुआ, थोड़ा नुकसान ज़्यादा हो रहा है, तो हमने भी अर्बन सिंध की पॉलिटिक्स शुरू की, मुत्तहदा की पॉलिटिक्स शुरू की। और इस मरतबा तो ख़ास तौर पर हम तो कह रहे हैं, हमने 2 पख्तून कौमी असम्बली पर खड़े किए। सोहराब गोट से अल आसिम स्क्वायर पे MKM के झंडे लहरा रही है, मुअज़्ज़ा है, मेरेकल है, और वहाँ है इकबाल महसूद, और खेमाड़ी के इलाके से हुमायूं उस्मान है। तो ये 2 पख्तून लड़ रहे हैं। इसी तरह नीचे 2 MPA भी पख्तून हैं। फिर गनी जुनी जो मलवी से लड़ा इलेक्शन हमारी तरफ से। तो हमने इसको यूनिटी अक्रॉस डाइवर्सिटी, ये एक पॉलिसी है। दूसरी पॉलिसी है मिक्स ऑफ विजन एंड इनोवेशन। अगर मेरी एज में विजन है तो मैंने 40 साल से कम उम्र के शारिक नसीम को खड़ा किया PS 110 डिफेंस से, जहाँ से मैं लड़ रहा हूँ। तो वो फिनटेक का IT कंसल्टेंट है, नेक्सो कंपनी अमेरिका में, उसका वो जो बिटकॉइंस है, क्रिप्टो करेंसी, उसमें वो खेलता है। तो वो इनोवेशन की तरफ ले जाएगा ना पार्टी को। तो हमने ये मिक्स दिया। आदिल अस्करी एक इंजीनियर है, उसको हमने अंचोली फेडरल एरिया से टिकट दिया। फिर इसी तरीके से मास को लियाकताबाद नाज़िमाबाद से दिया, वेरी यंग गाय विद अ वेरी गुड रिकॉर्ड ऑफ सोशल एंड वेलफेयर वर्क। तो ये हमने सब किया। तो मेरे ख्याल में हम रीब्रांडेड, रिफॉर्म और एक रिकंडीशन MQM है, जो आज के तकाज़ों के मुताबिक है। MQM पर तो बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि टारगेट किलर है, बत्तापुर है, पर्चियाँ बेचते हैं। तो आपने भी कोई TT पिस्तौल वगैरह रखी, कभी किसी को पर्ची वगैरह भेजी है? माज ये सब एक इल्ज़ामात। पहली बात तो अब तक किसी भी कोर्ट से ये तय नहीं हुआ कि मिनसुल जमात ये MQM की पॉलिसी थी कि असला रखना, मिलिटेंसी, फिर उस असले का नाजायज़ इस्तेमाल करना और बेगुनाह मासूम लोगों को जो है वो उनकी ज़िंदगी के जीने के अक्सर रोकना, या लोगों को रोब में लेना और वहाँ कोई किसी किस्म का जुर्म करना। तो मेरे ख्याल में पार्टी के पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन नहीं था। हाँ, इंडिविजुअल के एक्ट्स हो सकते हैं, उनको डिस्करेज करना चाहिए था। हाँ, MQM की ये गलती माजी में हो सकती है कि हमने वक्त पर इस खराबी को जड़ से उखाड़ कर नहीं फेंका, जिसकी वजह से थोड़ा सा पार्टी में ये वाली टेंडेंसी ग्रो कर गई और बद अच्छा बदनाम बुरा, और हम जो है वो बदनाम हो गए, परसेप्शन हमारा ख़राब कर दी गई। इसलिए हम इस मरतबा ज़्यादा कॉशियस कि अपनी माजी की उस लेगेसी, जब परसेप्शन हमें हॉन्ट करता है, हमारा किसी जमात से मुकाबला नहीं, हमारा मुकाबला अपने पास्ट के परसेप्शन से है। इसीलिए हमने जब ये सारी बातें की, सारी ज़बान बोलने वालों को जमा किया। माजी में आप लोग बड़े ताकतवर रहे, माजी वाला टाइम मिस करते हैं, बानी MQM को भी कभी मिस करते हैं? देखिए, उस ज़माने में जो अच्छे काम हुए थे वो उसको मिस, फिर एक उसको मिस करते हैं अच्छे कामों को। ऐसा नहीं है कि सारी खराबियाँ ही थी, बुराइयाँ थी, लेकिन जब खराबियाँ आईं और उनको रोका नहीं गया तो थोड़ा सा हम जैसे लोग भी बददिल होने लगे। और हम कहते थे लेकिन उसके ऊपर उस तरह से नोटिस नहीं लिया जाता था, और फिर वो पूरी खराबी और बिगाड़ के परसेप्शन ने हमारी सारी मेहनतों पर पानी फेर दिया, और दूसरी जमातों को हमने अपने ग्राउंड में खेलने का मौका देते, वरना हम खेलते, दूसरी जमातों को हम आने नहीं देते। पॉलिटिकली पीसफुल पॉलिटिक्स से, एक प्योर पॉलिटिकल जो है वो नैरेटिव से, लेकिन ज़ाहिर हमने गलतियाँ की तो उनको आने का मौका मिला। 22 अगस्त से पहले वाली MQM और 22 अगस्त के बाद वाली MQM में क्या फ़र्क है? नहीं, ये जो सारी बातें मैंने की है, ये कॉन्शियसली
zero tolerance for violence, crimes, militancy, extremism and terrorism. Zero tolerance. ये तो बर्दाश्त हो गई नहीं. इसीलिए हसन अब्बास अब तक ये जो इलेक्शन हुआ है 2024, इस इलेक्शन में हमारे 6 लोग शहीद हुए और इसमें नॉन उर्दू स्पीकिंग, नॉन माजिर 3 बंगाली, 1 पख्तून और 2 उर्दू बोलने वाले. लेकिन हमारी तरफ से रिस्ट्रेंट रिस्ट्रेंट रिस्ट्रेंट, सब्र तहम्मुल, सब्र और तहम्मुल, सब्र तहम्मुल. और उसके नतीजे में देखें कि वो बयान जो और इल्ज़ाम हमारी तरफ से FIR में नामजद हैं कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को सैकड़ों लोगों ने देखा कि वो अपनी गाड़ी में आता है, इश्तियाल अंगेज़ी करता है, शरंगेज़ी करता है, हमारे कैंप पर यूनिलैटरली हाथ लगाकर एम्बुश करता है, अटैक करता है और हमारे साथी शहीद होते 6. कोई क्रॉस, ये नहीं है दोनों तरफ से क्लैश हुआ, तसादुम नहीं है. अक्सर मीडिया में गलत रिपोर्ट हुआ, आप उसकी वीडियो भी है, हमें वीडियो भी दी है कि वन साइडेड है. और जब उसको देखा लोगों ने असलहे के साथ, तो हमने भी कहा कि हमें रिएक्शन नहीं करना, FIR कटवा दी, हमारी जिम्मेदारी पूरी होगी. कानून, अब कानून नाफिज करने वालों की जिम्मेदारी की वो नोटिस. हाँ, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एक बात कही थी, वो अब हमने बोरो कर लिया नारा, डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज. अब हमने कहा कि तुम बुलेट इस्तेमाल करो, हम बैलेट की ताकत से तुम्हें पछाड़ेंगे इंशाल्लाह. बुलेट से तो 8 फरवरी का बैलेट साबित करेगा कि कराची पर तुम्हारा कब्जा है, तुमने इसे कॉलोनी बनाया, हमें धकेल दिया, 70 सीटों से UC में महरूम किया, इसलिए हमने बल्दियाती इलेक्शन का बॉयकॉट किया और तुमने अपने हल्के 15,000 के बनाए, हमारे 90,000 के. इसलिए ना जमात इस्लामी का मेयर आया, ना PTI का आया, MK को बॉयकॉट करना पड़ा और 5% के वोट पर तुम अपना मेयर लिया. आपने बुलेट का जिक्र किया, हाँ, तो ये बताएं कि आप कौन सी बुलेट प्रूफ जैकेट ऐसी पहनते हैं, क्योंकि ये तस्वुर किया जाता है कि ये जो बानी है, जो के करीब तरीन लोग थे, उन सबको जो है वो दुनिया से रुखसत हो गए, सिर्फ यू आर दी ओनली वन हु इज अलाइव. तो ऐसी कौन सी बुलेट प्रूफ जैकेट आपके पास है? नहीं, मेरे ख्याल में उस वक्त बानी के 7 जो लोग थे, उनमें से ऐसा नहीं है कि सभी अननेचुरली जो है वो उनकी ज़िंदगियां तल्फ हुई. बहुत सारे लोग नेचुरली भी नहीं रहे ना, तो इसको हम मतलब स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं दे सकते ना. दोनों बातें हैं. अच्छा, अब ये मामला भी तो हल करना किसी का काम है. अगर ये परसेप्शन है कि ये MQM के अंदर के लोगों का हो सकता, तो फिर किसी एक मुकदमे को 3-3 मरतबा चले मुकदमे. अजीम अहमद तारिक चेयरमैन का, डॉक्टर इमरान फारूक का मुकदमा एक तरफ गया है और उसमें पाकिस्तान में चला, जबकि उससे चलना चाहिए था लंदन में. अच्छा, मैं लंदन को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, उस वक्त की सारी पॉलिसी मैं उनका ब्रीफ नहीं रखता, लेकिन मैं कुछ फैक्ट्स बता रहा हूँ. मैं चाहता हूँ कि कोई भी इल्ज़ाम हो उसके साथ सबूत और शवाहिद के साथ उन्हें साबित होना चाहिए, ये मेरी राय है. लेकिन हमें भी मालूम था कि खराबियाँ थी, बिगाड़ था और उसमें इंडिविजुअल एक्ट्स थे, तो हमने लैंड माइंस बिछी होती हैं, तो हमने भी कदम फूंक फूंक के रख के उन लैंड माइंस को पार्टी से अलग किया है ताकि हमारी थोड़ी प्रोग्रेस की रफ्तार बढ़े. तो हमने ये काम पार्टी में किया, मर्दमशुमारी को काबू किया, थोड़ा सीटें कौमी असम्बली सूबाई में बढ़ाई, अच्छे उम्मीदवार दिए, मिक्स सीनियर भी और जूनियर भी, फिर यूनिटी अक्रॉस, हमने हर ज़बान बोलने वालों को मौका दिया. तो मेरे ख्याल बंगाली कम्युनिटी का फरवर देखिएगा इस इलेक्शन में. पख्तून कम्युनिटी जिस तरह MQM के साथ जुड़ी है और जुड़ रही है, अनप्रेसिडेंटेड, माजी में नहीं था, मिरेकल है, ये मौजे से कम. ये थोड़ा सा फारूक भाई बताएं यंग जनरेशन को थोड़ा सा इसमें. हाँ, आपने कहा था ना कि मैंने कभी बचा कैसे, या मैंने, तो मैंने देखे नारे में ज़रूर हाथ हिला के गाया कि आसमां का जो भी रंग, पतंग पतंग पतंग. फिर मैं कहता हूँ डजन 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 डजन. तो वो कहते हैं कि फारूक भाई ने भी हवाई फायरिंग कर दी, हालांकि ऐसा नहीं है. तो वो हम लाइटर साइड में भी बहुत सारी बातें कॉर्नर मीटिंग और जलसों में करते हैं. अच्छा फारूक भाई, ये बताइएगा कि बड़ा अरसा हो गया सियासत के अंदर आपको, जो हमारी ये यंग जनरेशन है वो सोचती है कि आप सियासत में जाएं, पीछे आपके मोबाइल चल रही होगी, बड़े टूर होंगे, बड़े टूर होंगे. तो हकीकत में सियासत कैसी है पाकिस्तान के अंदर? मिडिल क्लास, मुतवसत तबका और पढ़ा लिखा और फिर शहरों में रहने वाला, वो बेचारा तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता. इसीलिए
بہت سے میرے ساتھیوں نے سوچا کہ ایم کیو ایم کے اندر جو خرابی بگاڑ ہے وہ پرسیپشن وائز بھی اور کچھ نیچے کے لیول پہ اتنا صلاحیت کر گیا ہے کہ کیا اس کی ایمپوٹیشن اور سرجری ممکن ہوگی یا نئی پارٹی بنائے. تو مصطفیٰ کمال بھائی نے ایک نئی پارٹی بنا لی, لیکن وہ تجربہ بھی کامیاب نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے کہ اسی پارٹی میں اصلاحات کی ضرورت ہے, اسی کو بچایا جائے. کیونکہ مصطفیٰ بھائی, میں اور خالد بھائی جس ایج میں ہے نا, ہم نئی پارٹی بنانا افورڈ نہیں کر سکتے. ہمیں اسی کو صحیح کرنا. اللہ کرے ہم کامیاب ہو جائے, مجھے یقین ہم کامیاب ہوں گے. اگر نہیں ہوتے تو میں نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ وہ بھی فیصلے, 3 آپشنز ہیں ان کے پاس. یا تو جو موجودہ جماعتیں اور مڈل کلاس کی اور جو نوجوانوں کے لیے کوئی پرومس دے رہی ہے آگے, اور میں جب بات کرتا ہوں, اور شروع ہمارا اسٹارٹ نوجوانوں کے سیاسی عمل سے تھا, تو اس پارٹی میں گنجائش ہے. تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں, ڈیفینس کلفٹن کے, کراچی کے, پاکستان کے, سندھ کے, کہ وہ آئیں اور اس پارٹی کو ٹھیک کرنے میں میری مدد کریں اور میرے جیسے اور ساتھی کی مدد کریں. جو اور بگاڑ ہے اس کو بھی ہٹاتے ہیں, جو اور خراب اس کو بھی ہٹاتے ہیں, تاکہ یہ پارٹی ایک ٹرانسفارمڈ, ری برانڈیڈ اور ریفارمڈ ایم کیو ایم بنے اور رسپانسو ہو, جو کراچی کے ہر طبقے کی امنگوں کو, ایسپائریشنس کو, ضرورتوں کو سمجھتی ہو, صحیح معنوں میں ایک عوامی پڑھے لکھوں کی پارٹی بنائے. تو میرے خیال میں ایک تو یہ کہ ایم کیو ایم میں آ جائے. اگر ایم کیو ایم میں نہیں آتے تو پھر ہمت کریں, ایک اچھی نئی پارٹی بنائیں جیسے ہم نے اس ینگ ایج میں بنائی تھی. مڈل کلاس ہو, پڑھے لکھوں کی ہو اور شہروں میں رہنے والا عمل ہو. وہ انجن بنے, دیہی علاقوں کے ڈبے اس کے پیچھے لگ جائیں گے. تو یا تو وہ نئی پارٹی بنائے یا ہمارے ساتھ آ کے اس کو ٹھیک کرے. اور تیسرا, پریشر گروپ بنائے. کراچی, لاہور, پشاور, کوئٹہ, حیدرآباد, سارے جتنے شہر ہیں, اور پریشر گروپ بنا کے اتنا پریشر رکھے الیکشن سے پہلے سیاسی جماعتوں پر کہ وہ مجبور ہو کہ مڈل کلاس ورکرز میں سے ٹکٹ دیں, بیٹیوں کو, خواتین کو ٹکٹ دیں, وہ اپنے ورکرز کو ٹکٹ دیں, اور ایک خاندان سے ایک آدمی کو ٹکٹ. یہ شرائط رکھ دیں. یوتھ آف پاکستان ڈیمانڈس فرام دی لیڈرز آف ایوری پولیٹیکل پارٹی ان پاکستان, اینڈ ایف دے گیو دس کیٹیگری کینڈیڈیٹس وی ول سپورٹ دیٹ پارٹی. ورنہ وہ کہے گا, یوتھ پاکستان کی کہے گی کہ اس الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ملک میں لوگوں کا جو معیار زندگی ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, تعلیم اور صحت اور ادارے نہیں صحیح ہوں گے, اور پھر وہی بندر بانٹ ہوگی زمینوں کی اور مافیازی پیدا ہوں گے. کیونکہ موروثی سیاست چل رہی ہے, وڈیروں کی سیاست چل رہی ہے, جاگیرداروں کی, سرمایہ داروں کی سیاست چل رہی ہے. وہی سلسلہ چلتا رہے گا. اگر اس کو کہیں روکنا ہے تو یوتھ کو 3 کام کرنے. ایم کیو ایم میں آگے ایم کیو ایم کو پوری طرح سے ٹھیک کرنے میں ہماری مدد دیں, کوئی نئی پارٹی نوجوانوں کی بنا کے وہ میدان میں اترے, یا پھر وہ پریشر گروپ بنا کے ساری سیاسی جماعتوں پر اگلے الیکشن سے 1 سال پہلے شرائط دے دیں کہ یہ کینڈیڈیٹس ہوں گے, بیٹیاں ہوں, خواتین ہوں, یوتھ ہو, پارٹی کا ورکر ہو, ایک خاندان سے ایک آدمی ہو, تاکہ موروثی سیاست یہ کریں گے. تو یہ 3 چوائسیز ہیں نوجوانوں کی. فاروق بھائی, یہ ایک بڑی ہماری یہاں بات چلتی رہتی ہے کہ بھائی ہیلو کی آواز آ جائے گی, ہیلو کی آواز آ جائے گی. تو کیا کوئی یہ ہیلو کی آواز آنے کے کوئی اندیشہ آپ کو کبھی لگتا ہے کہ دیکھیں, ہیلو کی آواز کے آنے سے اگر فرض کر لیں بائیکاٹ کر لیا آپ نے, اس کا فائدہ تو اس پیپلز پارٹی کو ہوگا جو 5 لاکھ نوکریاں ہمارے بچوں کی کھا گیا, وہ فوڈ پانڈا میں یا بائکیا میں, یا وہ کسی ریٹیل جو اسٹور ہے گروسری کا وہاں کام کر رہا ہے, وہ آپ کا پی ایچ ڈی ایم فل وہاں کام کر رہا ہے. تو سوچنا چاہیے, یہ قطعی اور قطعی غیر ذمہ دارانہ عمل ہے یہ ہیلو سے یہ ایکسپیکٹیشن رکھنا اور ہیلو سے یہ والی بات ہو. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ, ایک بوند اضافی پانی کراچی میں نہیں ہے 15 سالوں میں. K4 وہیں پڑا ہے, 4 مرتبہ سنگی بنیاد رکھا. اچھا, گوٹھوں پر قبضہ, زمینوں پر قبضہ, یعنی اگر آپ بلوچوں, بروئیوں, بکٹیوں, مریوں, خاص کھیلیوں, کرائیوں کے پاس جائیں, سپر ہائی وے سے لیفٹ کے سارے, وہ کہتے ہیں ارے گوٹ پہ قبضہ کر کے بڑے بڑے بلڈروں کو زمین دی جا رہی ہے. تو جو ووٹ دیتے تھے بلوچ اور سندھی کراچی کے گوٹ, وہ بھی آج مجبور ہو رہی ہے سوچنے پر کہ ہم نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی موت کے پروانے میں دستخط کیے جب ہم نے پیپلز پارٹی کو, وہ آج آلٹرنیٹ متبادل ایم کیو ایم کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو یہ چینج کراچی میں, یہ لوگوں کی سوچ میں تبدیلی ہے. کراچی کی ساری اکائیاں ایک ہو رہی ہیں, اور کراچی سپلٹ ہوگا تو نقصان ہوگا, ایک ہوگا تو پھر دیکھیں 400 ارب لیں گے, 4000 ارب کا ٹیکس دیتے ہیں, 40 ارب کی خیرات نہیں چاہیے. 400 ارب آئے گا, K4 پانی ہو جائے گا, 65 کروڑ کہہ رہے ہیں یومیہ اضافی پانی, 4
सौराबाद में मास ट्रांजिट सर्कुलर ट्रेन और फीडर कॉरिडोर्स इंशाल्लाह बन जाएंगे। सीवरेज रिवैम्प हो जाएगा, जो सेकेंडरी सीवर्स चाहिए, ट्रीटमेंट प्लांट तीनों के तीनों बंद पड़े उनको चला देंगे। सेकेंडरी गार्बेज स्टेशन, डंपिंग स्टेशन, ट्रैकर लगा के गाड़ियों में कचरा उठाने, नई गाड़ियाँ ला के मॉनिटरिंग करके अच्छा कचरे का सिस्टम दे देंगे। फिर ये कंप्यूटराइज कर देंगे सारे लैंड रिकॉर्ड को, ताकि जो लोग खरीदें बेचें वो मुतमईन हो कोई ज़मीन खरीद। क्या सिंध में हुकूमत बनाने के लिए जा रहे हैं आप लोग या नहीं जा रहे? सिंध में हुकूमत बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला, इस मरतबा चांसेस हैं, जैसे पहली भी 3 मरतबा निजाम सादिक, गुलाम अरबाब रहीम और लियाकत जतोई। आपको लगता है जीडीए और आप मिलके पीपल्स पार्टी को रिप्लेस करने की पोजीशन में हो? सिंध के दही इलाकों के सिंधी मेरे हो या शहरी इलाकों में रहने वाले नए सिंधी हों, उर्दू बोलने वाला महाजिर, यहाँ आबादगार जो पंजाबी पख्तून है वो, इन सब की भलाई इसी में है कि ये कोई ऐसी हुकूमत है जो मखलूत हो, जो MKM और अंदरूर जो दही सिंध की जमातें हैं पीपल्स पार्टी के अलावा। मैं तो अपने इरादे को अभी से कह रहा हूँ ऐसा हो, और अगर पीपल्स पार्टी आती है तो फिर मैंने उसको नकील डालने के लिए वो बिल जो आइनी तरमीम का है 4 जमातों को राज़ी कर लिया है, और 2 जमात इस्लामी PTI भी हमारे ख़िलाफ़ नहीं जाएंगी। और अगर ऐसा हो जाता है तो 2/3 से हम कर लेंगे। पीपल्स पार्टी उसकी सूबाई हुक्मरानी 18वीं तरमीम का जो फैंग है ना, डंग, उसको हम निकाल लें। 18वीं तरमीम का डंग है जो शहरों के नौजवानों को भी रोज़गार से महरूम कर रहा है, उनका हक रोज़ाना की बुनियाद पे सल्ब कर रहा है, वो डंग निकल जाएगा। और दही इलाकों के देखा, अगर कराची के आप ले गए 400 अरब नहीं दिया आपने सालाना, जो ऊपर से पैसा कराची का आ रहा है, मरकज़ से वो भी नहीं, लेकिन आपने नवाब से लाड़काना को कह दिया, जैकोबाद कश्मीर को कह दिया, तो वहाँ पर भी लोग सोच रहे हैं कि अब क्या। तो मेरे ख्याल में टाइम्स हैव चेंज्ड, एंड मुझे उम्मीद है कि लोग उस तरह से पीपल्स पार्टी के साथ में। किसकी हुकूमत बनते हुए देख रहे हैं आप मरकज़ में? MKM और GDA मरकज़ में। देखिए, मरकज़ में भले PMLN के साथ PMLF हो, GDA हो, PNP हो और JUI भी हो, लेकिन MKM की उस हुकूमत में जाने की शर्त यह है कि सबसे पहले या दूसरे इजलास में MKM का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल उस इजलास में पेश किया जाएगा, और लेजिस्लेशन होगी मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए कि भाई अर्बन डेवलपमेंट कमीशंस बनेंगे और कराची को 400 अरब रुपए दिए जाएंगे। आप लोगों ने पहले नून लीग के साथ अलायंस कर लिए, तो मतलब अगर आपको लगता है नून लीग हुकूमत बनाएगी तो आप लोग भी हुकूमत का हिस्सा होंगे? हुकूमत को सपोर्ट तो कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत में जाने के लिए हमें वाज़ेह तौर पर एक्शंस ऑफ PMLN in that case must begin to speak louder than the words। फारूक भाई 2 सीटों 2 वजारतों पे फिर MKM मान जाती है। ऐसा है, लेकिन मैं कहता हूँ कि 2 वजारतें लें या 4 लें, वो उसी सूरत में होगा कि कॉन्क्रीटली हम अपने आवाम को फिर जवाब दे सकें, उनको फेस कर सकें, उनकी आंखों में आंखें डाल के बात कर सकें। आज माजी की कुछ इस तरह की गलतियों से मुश्किल होता है लोगों को फेस करना, उनके सवाल के जवाब देना। मैं मानता हूँ इन चीज़ों को, मैं बहुत खुले दिल खुले ज़हन का। चलो सियासी बात है बहुत, ये बताएं सियासत से अपने आप को रिलैक्स करने के लिए क्या करते हैं? देखें, दोस्तों का एक ग्रुप है, उनके साथ बैठ जाते हैं, कोई अपनी गज़ल सुनाता है, कोई थोड़ा सा गा लेता है, गुनगुनाता है, और फिर उसके बाद एक शुगल होता है, बारबेक्यू हो जाता है, साथ खाना खाते हैं, किसी गज़ल को गायक को बुला लेते हैं, तो महफिल अच्छी। आप क्या सुनाते हैं? मैं देखिए, अगर लाइटर साइड को सुनाना है तो फिर मैं अहमद फराज को सुनाता हूँ कि अब के तजदीद वफा का नहीं इनका जाना, याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमा जाना, अव्वल अव्वल की मोहब्बत के नशे याद तो कर, बे पिए भी तेरा चेहरा था गुलिस्तां जाना, आखिर आखिर अब तो यह आलम है कि होश ही नहीं, रगे मीना से लोग उठी के रगे जाना जाना। हम भी क्या सादात हमने समझ रखा था, ये शेर मुझसे मिस हो गया। आखिर तो अच्छा, होश आया तो सभी ख्वाब थे रेज़ा रेज़ा, होश आया तो सभी ख्वाब थे रेज़ा रेज़ा, जैसे उड़ते हुए और आके परेशान जाना। फिर एक शेर ये भी हम पढ़ लेते हैं कि भाई खुदा महफूज रखे आपको तीनों बलाओं से, खुदा महफूज रखे आपको तीनों बलाओं से, हकीमों से, वकीलों से, हसीनों की निगाहों से। तो वो जो एक नेचुरली जब दोस्त यार बैठते हैं तो इस तरह की सारी गुफ्तगू होती है। तो आपको भी कोई हसीना मिली आपके जवानी में, कोई मोहब्बत हुई? देखिए, मुझे ये बड़ा एक आपकी होती है, आपकी माँ से मोहब्बत होती है,
ایک آپ کی بیوی سے محبت ہوتی ہے, اور یہ آپشن, یہ جو ہے نا girlfriend بھی ہوتی ہے دیکھیں یہ کمپلسری, یہ لازمی ہے. اچھا, آپشنل سبجیکٹ پہ جانا پولیٹیکل لوگوں کے لیے لینڈ مائنز ہے, تو پھر تو انہیں اگر اس راستے پہ جانا بھی ہو تو سوچ سمجھ کے جانا چاہیے. میرے خیال میں میں نے بہت کچھ کہہ دیا. اچھا فاروق بھائی, تھوڑا سا ایک چیز اور بتائیے گا کہ بیگم سے زیادہ ڈر لگتا ہے یا بھائی جو وہ والے بھائی تھے ان سے زیادہ ڈر لگتا تھا؟ میرے خیال میں دونوں سے نہیں ڈرنا چاہیے. اگر آپ بہت کلیئر ہیں, کہیں ایمبیگوٹی نہیں ہے, اور پالیٹکس از دی آرٹ آف ڈوئنگ, اور آپ نے اچھی پالیٹکس کی ہے. ایم کیو ایم کا پرسیپشن کیسا بنا اتنے سالوں میں؟ اللہ تعالیٰ نے اگر ایم کیو ایم کے اندر بھی کچھ لوگ نظریاتی, عوامی, جو عوام سے جڑے ہوئے ہوں, جو محنت کرتے ہوں, جو عوام کی آواز بھی ہوں, ان کے مسائل بھی اٹھاتے ہوں, اور ایکسیسیبل ہوں, عوام پہنچ میں, اور لوگ ان سے ایم کیو ایم کی یہ کوالٹی, اور ایم کیو ایم کے کچھ لوگوں کی یہ تو بہت بڑی کوالٹی, یہ ایکسیسیبل ہیں, اویلیبل ہیں, اور سننے کے لیے ایڈمیسیبل ہیں. تو یہ اور کسی جماعت میں نہیں ہے. تو میرے خیال میں اگر نوجوان بھی آتے ہیں نا ایم کیو ایم میں, جو میں ڈیفینس اور کلفٹن کے نوجوانوں کو آپ کی اسٹوڈیو سے کہہ رہا ہوں, تو میرے خیال میں انہیں اٹیمپٹ کرنا چاہیے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم ایک اچھی آلٹرنیٹ ہے, اور ایکسیسیبل بھی ہے. تو اب ہم نے ماضی سے ایک بڑا, اچھا آپ کے بڑے ہم نے دیکھا کہ ٹھاکر کے ساتھ میمز بنے. ہاں, اب تو آپ الیکشن لڑ رہے ہیں, وہ بھی 2 جگہ سے. ٹھاکر کو کوئی پیغام دینا ہے آپ نے؟ نہیں, میرے خیال میں ٹھاکر ایک سمبل ہے, ایک اسٹیٹس کو کا نمائندہ ہے, اور اسٹیٹس کو اس نمائندے میں کسی بھی انسٹیٹیوشن کو ڈسکریڈٹ نہیں کرنا چاہیے. اگر وہ کسی انسٹیٹیوشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اس انسٹیٹیوشن کی بلے بلے اور واہ واہ ہو جاتی. اگر میں لندن سے علیحدگی کا اعلان اسی وقت پکڑ لیتا, اور ٹھاکر مجھے مضبوطی سے پکڑ کر رگڑتے ہوئے مجھے نہ لے جاتا, تو اس کی واہ واہ ہو جاتی کہ یار فاروق بھائی کو بولنے دیا گیا. اچھا, فاروق بھائی ہیں کراچی کی جماعت سے, تو یہ تاثر ہے کہ شاید یہ لوارث ہیں, یتیم ہے, یہ ایم کیو والے نا. نواز شریف کو اس طرح پکڑ کے ٹھاکر لے جائے, میں پھر اسے ستارہ امتیاز دوں گا, ریکمینڈ کروں گا. کوئی بلاول بھٹو زرداری کو بھی اس طرح پکڑ گئی. میں پارٹی کا سب سے بڑا نمائندہ تھا, اور میں اعلان کرنے جا رہا تھا, وہ جب میں نے اگلے دن کیا. اگر اسی دن میں کرتا ہے تو سب کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے, لیکن ٹھاکر نے مجھے کرنے نہیں دیا. تو اس لیے یہ جو ڈبل پالیسی ہے نا, کہ میرے ساتھ یہ والا سلوک, اور نواز شریف کے ساتھ اور بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ یہ والا سلوک, تو بھائی یہ ڈبل پالیسی نہیں ہونی چاہیے کہ تاڑا کتا ٹامی اور ساڑا کتا کتا, یہ نہیں ہونا چاہیے. اب ایک جیسا, اگر میرا کتا ٹامی تو نہیں بنے گا, لیکن حسن اگر میرے کتے کو بھی جس دن غصہ آ گیا, بلڈا بن جائے گا وہ, پھر نہ تمہاری خیر ہے نہ تمہارے ٹامی کی. تو یہ ہے مسئلہ صاحب. تھینک یو فاروق صاحب, آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ آئے, اور فاروق صاحب نے ہمارے ساتھ بہت ساری باتیں کی, اور ہم کوشش کریں گے کہ اور بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ آتے رہیں, ہم سے باتیں کرتے رہیں, ان کی باتیں ہم آپ کے تک لے کر آتے رہیں. حسن عباس شو کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں, پاکولوجی چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں, اور ہم پھر آپ سے ملیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.